बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ज़कात क्या है मेरे प्यारे हजरात, और इससे कितनी फाजिलत है दोस्तों, और अल्लाह ताला को ज़कात क्यों पसंद है अपने बंदे से। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ज़कात एक इस्लाम का ऐसा खंबा है दोस्तों। हमारे इस्लाम में 5 खंबे यानी कि इस्लाम के 5 पिलर होते हैं दोस्तों, और जिसमें से ये एक खंबा यानी कि फ़र्ज ज़कात भी हर मुसलमान के ऊपर वाजिब है दोस्तों। और फ़र्ज है दोस्तों, वाजिब क्या फ़र्ज है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ज़कात के बारे में आपको हम थोड़ा सा बहुत ही अच्छा रोशनी में ले जाना चाहते हैं। तो अगर आपको हमारा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगेगा मेरे प्यारे हजरात, तो उसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना मेरे प्यारे हजरात। तो वो दोस्तों, हजरत इब्न उमर रदी अल्लाह ताला से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर देना अगर थोड़ी सी भी हमारी बातें आपको समझ में आ जाए। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, इस्लाम की बुनियाद 5 अशियाए पर रखी गई है, यानी कि 5 खंभों पे दोस्तों, यानी कि 5 पिलर पे। ये शहादत देना के अल्लाह ताला के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं, और यकीनन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। नमाज कायम करना, ज़कात अदा करना, हज करना और माह रमजान के रोजे रखना मेरे प्यारे हजरात। नमाज और ज़कात शहादतीन के बाद इस्लाम के अहम तरीन अरकान हैं मेरे प्यारे दोस्तों। आप ये मत समझना कि आज की उम्मत यानी कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पे ही ये फ़र्ज हुआ है, नहीं, पिछली उम्मतों को भी ज़कात का हुक्म दिया गया था। अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को मुखातिब करके फरमाया, अगर तुम नमाज कायम रखोगे और ज़कात देते रहोगे और मेरे रसूलों को मानते रहोगे और उनकी मदद करते रहोगे और अल्लाह ताला के को बेहतर कर्ज देते रहोगे, तो यकीनन मैं तुम्हारी बुराइयां तुमसे दूर रखूंगा और तुम्हें उन जन्नतों में से ले जाऊंगा जिसके नीचे चश्मे बह रहे होंगे, उन जन्नतों में ले जाएंगे अल्लाह ताला। तो मेरे प्यारे दोस्तों, एक दूसरे मुकाम पर अल्लाह ताला ने बनी इसराइल से उस अहद व पैमान का तज़किरा किया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, याद करो, यानी कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं ज़कात के बारे में, याद करो जब हमने बनी इसराइल से वादा लिया कि तुम अल्लाह ताला के सिवा दूसरे की इबादत ना करना, बाप के साथ, रिश्तेदारों के साथ, यतीमों और मिस्किनों के साथ अच्छा सलूक करना, लोगों को अच्छी बात कहना, नमाज कायम रखना और ज़कात देते रहना। ये दोस्तों, फिर थोड़े से लोगों के अलावा तुम सब पर फिर गए और मुंह मोड़ लिया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये पिछली उम्मतों को भी अल्लाह ताला का हुक्म था कि ज़कात देना है दोस्तों। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के मुतालिक अल्लाह ताला ने यूँ ज़िक्र फरमाया, वो अपने घर वालों को नमाज और ज़कात का हुक्म देते थे और वो अपने रब के नज़दीक पसंदीदा शख्स थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का जिक्र करते हुए अल्लाह ताला ने फरमाया, हमने उन्हें वही के जरिए नेकियों के करने, नमाज कायम करने और ज़कात अदा करने का हुक्म दिया, और वो हमारा इबादत गुजार बंदे हैं थे दोस्तों। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये ज़कात का जो मसला है ना, ये बहुत ही इंसान पे, हर एक उस मुसलमान पे फ़र्ज है जो अपने 2 वक्त की रोटी कमाता है। इसे भूल के भी दोस्तों ये बिल्कुल इससे पीछा ना छुड़ाना।
زکوٰۃ دیکھ لو دوستو، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اپنے چچیرے بھائی یعنی کہ قارون، اس کو بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے زکوٰۃ کا کہا تھا، زکوٰۃ دینے کے لیے، لیکن اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ ہی تہمت لگانا بھیجا، ایک جو پیسہ ور عورت تھی، اور پھر بعد میں اللہ تعالیٰ نے اس کو اس مٹی سے زمین میں دھسا کے اس کی روح کو نکال ڈالا۔ تو میرے پیارے دوستو، یاد رکھنا چاہیے، ہم نے انہیں وہی ذریعے نیکیوں کے کرنے، نماز قائم کرنے اور زکوٰۃ ادا کرنے کا حکم دیا، اور وہ ہمارے عبادت گزار بندے تھے۔ تو میرے پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیا کہ انہوں نے اپنی قوم سے کہا، میں اللہ کا بندہ ہوں، اس نے مجھے کتاب عطا فرمائی اور مجھے نبوت سے نوازا، اور میں جہاں بھی ہوں مجھے بابرکت بتا دیا، اور مجھے حکم دیا کہ میں جب تک زندہ رہوں نماز قائم رکھو اور زکوٰۃ ادا کرتا رہوں۔ تو میرے پیارے دوستو، اس امت پر زکوٰۃ کی ادائیگی فرض ہے میرے پیارے حضرات۔ تو میرے دوستو، اور عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول، ہم ربیہ قبیلہ کی ایک شاخ ہے، اور قبیلہ مصر کے کافر ہمارے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان پڑتے ہیں۔ تو میرے پیارے حضرات، اس لیے ہم صرف حرمت کے مہینوں میں ہی آپ کی خدمت میں حاضر ہو سکتے ہیں، کیونکہ ان مہینوں میں لڑائیاں رک جاتی ہیں اور راستوں میں امن ہوتا ہے۔ آپ ہمیں کچھ ایسی باتیں بتا دیجئے جن پر ہم خود بھی عمل کریں اور اپنے قبیلے کے لوگوں کو بھی ان پر عمل کے لیے کہیں جو ہمارے ساتھ نہیں آ سکے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تمہیں 4 کاموں کا حکم دیتا ہوں اور 4 کاموں سے روکتا ہوں، اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے اور اس کی وحدانیت کی شہادت دینے کا۔ یہ کہا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلی سے ایک طرف اشارہ کیا، یعنی کہ نماز قائم کرنا، زکوٰۃ ادا کرنا اور مال غنیمت سے 5واں حصہ ادا کرنا کا حکم دیا میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو میرے دوستو، قیصر روم ہرقل نے ابو سفیان سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق پوچھا کہ وہ تمہیں کیا حکم دیتا ہے، تو اس نے کہا، وہ کہتا ہے کہ اکیلے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، اور جو کچھ تمہارے آباؤ اجداد کہتے ہیں ان شرکیہ باتوں کو چھوڑ دو، اور ہمیں نماز پڑھنے، زکوٰۃ دینے، سچ بولنے پر پرہیزگاری اختیار کرنے اور صلہ رحمی کا حکم دیتا ہے۔ یعنی کہ وہ صحابہ اکرام بول رہے ہیں، اس جو قیصر کا وہ بادشاہ تھا ہلکا ہیکل دوستو۔ تو میرے پیارے حضرات، یہی ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ کس طرح سے ہمیں یہ سب دیکھنا پڑے گا میرے پیارے حضرات۔ تو ہر کسی کو زکوٰۃ دینے کا حکم دیا ہوا ہے دوستو، کیونکہ یہ اسلام کا 5واں پلر ہے دوستو۔ تو آگے حضرت طلحہ بن عبداللہ بن رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ نجد والوں میں سے ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، اس کے بال بکھرے ہوئے تھے، ہم اس کی آواز کی بھنبھناہٹ سنتے تھے اور ہمیں سمجھ بھی نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کہہ رہا تھا، حتیٰ کہ وہ نزدیک آن پہنچا، تب معلوم ہوا کہ وہ اسلام کے بارے میں پوچھ رہا ہے۔